बिस्मिल्लाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसल्सल के साथ पहुंच रहे। सुहेल आफरीदी के मुतालिक मैं आपको आगाह भी करता हूं उनकी एक्टिविटीज को लेकर, चीजों को लेकर। अब सुहेल आफरीदी ने एक और गुस्ताखी या एक और जुर्म किया है। जब वो ऐसा काम करते हैं तो फिर इसीलिए मैं कहता हूं कि उन्होंने ताकतवरों की या किसी की जो दुखती हुई रग है उसको छेड़ दिया। अब आप कहेंगे कि मैं ये क्या बात कर रहा हूं या मैं क्यों बात कर रहा हूं। आज वजीर आला सुहेल आफरीदी के ऑफिस से एक खबर जारी होती है और उस खबर में क्या कहा जाता है, मैं जरा खबर पढ़ के सुनाता हूं तो आपको क्लैरिटी हो जाएगी। खबर में कहा जाता है जी, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की जेर सदारत जिला बाजोड़ के पार्लियामेंटेरियंस, फौजी, कौमी मिशरान और अमायदीन पर मुश्तमिल एक अहम जिरगे का इनेकाद हुआ। जिरगे के शुरका ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। जिरगे में सूबे में अमन-ओ-अमान की सूरत हाल, पाक अफगान ताल्लुकात की बेहतरी और मजमूई तरक्याती हिकमत अमली पर तफसीली गौर ख्वास किया गया। वजीर आला ने ऐलान किया कि बाजोड़ में हालिया ऑपरेशन से जुजवी तौर पर मुतासरा घरों की तामीर नौ के लिए इमदादी रकम 1,60,000 से बढ़ाकर 5 लाख रुपए कर दी गई है। शुरका ने मुस्तकिल अमन के कयाम के लिए अपनी कीमती तजावीज पेश की। वजीर आला ने कहा कि सूबे में अमन के कयाम के लिए कबायली मिशरान, अवाम, पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज ने अजीम कुर्बानियां दी हैं। और फिर कहा कि 2018 में इन्हीं कुर्बानियों की बदौलत मुल्क में मुकम्मल अमन कायम हो चुका था, मगर अब हालात को जानबूझकर खराब करने की कोशिश की जा रही है। वजीर आला ने वाज़ेह किया कि बंद कमरों में किए गए फैसलों से हमेशा हालात खराब हुए हैं। अमन-ओ-अमान की कयाम का मौसर तरीका यही है कि कबायली मिशरान और सूबाई हुकूमत को एतमाद में लेकर मुश्तरका फैसला साजी की जाए। हम किसी भी नाकाम पॉलिसी का हिस्सा नहीं बनेंगे। अमन-ओ-अमान के बाजोड़ के अवाम और कबायली मिशरान का किरदार काबिल सताइश है। फाटा इंतजाम के वक्त सालाना 100 अरब रुपए का देने का वादा किया गया था, मगर गुज़श्ता 7 सालों में सिर्फ 168 अरब रुपए दिए गए, जबकि 532 अरब रुपए विफाक के जिम्मे अभी भी बकाया हैं। AIP की मद में भी विफाकी हुकूमत फंड्स फराहम नहीं कर रही। वजीर आला ने ज़म-ए-ज़ाम में पुलिस भर्तियों के लिए उम्र की आखिरी हद बढ़ाने, बाजोड़ के शुहदा पैकेज पर काम तेज करने और अमन के कयाम और कौमी तरक्की में किरदार अदा करने वाले कबायली मिशरान को सिक्योरिटी फराहम करने की हिदायत जारी की। जाम अजला के लिए रोशन कबाइल पैकेज के तहत मौजूद स्कूलों और अस्पतालों को बेहतर बनाया जाएगा ताकि अवाम को बेहतर सहूलियात मुयसर आ सके। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि सुहेल आफरीदी ने एक बार फिर वो जो उनके इलाके के लोग हैं उनका एक जिरगा किया है और उस जिरगे में वो ये बता रहे हैं कि हम किसी नाकाम पॉलिसी का हिस्सा नहीं है। अब सवाल ये है कि वो नाकाम पॉलिसी किसको करार दे रहे हैं और क्यों करार दे रहे हैं। जब ये सब कुछ करते हैं तो जब ये वो कह रहे हैं कि अब जानबूझ के हालात को खराब किया जा रहा है तो सबको पता है कि वो किसकी बात कर रहे हैं, क्यों बात कर रहे हैं। अब उसका रद्दमल क्या होगा, कैसे होगा, ये भी अपने तौर के ऊपर एक खबर है। अब एक हो गई एक सूरत हाल तो हमें ये। दूसरा, अली अमीन गंडापुर, चूंकि उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, वो वजीर आला रहे। वजीर आला के बाद फिर अब जितनी अभी तक, जैसे कल रैली थी हमें दिखाई नहीं दी है, किसी सुहेल आफरीदी के बाकी दौरे पे दिखाई नहीं दिए, लेकिन पिछले दिनों वो अपने हलके के अंदर दिखाई दिए जहां पर उन्होंने बाकायदा एक अपने लोगों से इंटरेक्शन किया और कहा गया कि वो भी स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी कर रहे हैं और उन्होंने अपने लोगों से कहा है कि इमरान खान की इस कॉल की तैयारी की जाए क्योंकि हम जो है वो सब जब इमरान खान का ऑर्डर आएगा तो निकलेंगे और हम उसके ऊपर जाएंगे। आज अली अमीन गंडापुर के अकाउंट से इमरान खान की तस्वीर लगती है, अपनी तस्वीर लगती है और उसके साथ जो जुमला लिखा जाता है वो बहुत दिलचस्प है। लिखा, डेमोक्रेसी इज इनकम्प्लीट विदाउट इमरान खान। बहुत सारे लोगों का ख्याल ये था कि चूंकि सुहेल आफरीदी को लगाया गया है तो हो सकता है कि अली अमीन गंडापुर जो है वो नाराज हो जाएं या वो तहरीक इंसाफ से अलग हो जाएं, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बना लें, जिस तरह शेर अफजल मरवत और दीगर दावे करते रहे कि जी उनको कहा गया था कि आप इस्तीफा ना दें और 20 और 22 MP इस किस्म की बातें। लेकिन फिर हमने देखा कि सुहेल आफरीदी के इलेक्शन के मौके के ऊपर तहरीक इंसाफ का एक भी MPA नहीं टूटा और वो इमरान खान के साथ रहे। इसी तरह से हमने जब ऑब्जेक्टर की तायराती अभी देखी तो उस वक्त भी एक भी शख्स ऐसा नहीं था जो कहा जाए तहरीक इंसाफ से अलग हो गया। अब अली अमीन गंडापुर जब इमरान खान के बारे में बात कर रहे हैं तो वो क्यों बात कर रहे हैं? उनको पता है कि उनकी पॉलिटिक्स, उनकी सियासत सब कुछ इमरान खान के साथ है और कोई ये नहीं कह रहा कि अली अमीन गंडापुर को खुदा न खास्ता इमरान खान के साथ कोई गद्दार हो गए हैं, कोई गड़बड़ कर दिया। नहीं, असल बात यह है कि पॉलिसी सबको पता है कि चलेगी और वो इमरान खान की है।
امپلیمنٹیشن کے اوپر پرابلم ہے. ہو سکتا ہے کسی کو یہ لگتا ہو کہ علی امین گنڈا پور جو امپلیمنٹیشن کر رہے تھے وہ عمران خان کی مرضی کے مطابق نہیں تھے, تو ان کو لگتا ہے کہ سہیل آفریدی آئیں گے تو اس طرح سے چیزیں ہو جائے گی, تو وہ میرا خیال ہو گیا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر واقعی اسٹیٹ موومنٹ آ رہی ہے تو سہیل آفریدی تو ظاہر ہے ان کے متعلق اطلاعات ہیں, شاید وہ پنجاب میں ہوں, اگر کوئی پلان چینج نہیں ہو جاتا تو علی امین گنڈا پور کی کیا رسپانسبلٹی ہوگی. ہاں ایک بات ضرور ہے, تحریک انصاف کی جو تنظیم ہے جس میں جنید اکبر صاحب بھی شامل ہے, علی امین گنڈا پور کی ان کے ساتھ نہیں لگتی, اور جب وہ وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت بھی آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت الگ لائن کے اوپر تھی اور تحریک انصاف کی صوبائی تنظیم الگ مقام کے اوپر تھی. تو کیا اب بھی وہ چیز برقرار رہے گی, یہ ایک اپنی جگہ کے اوپر دلچسپ معاملہ ہوگا. آگے چلتے ہیں جی. آج جو مریم نواز شریف صاحبہ کے صاحبزادے جنید صفدر ہیں, چونکہ پچھلے 3 دنوں سے ان کے ایونٹس چل رہے تھے اور جو ایونٹس تھے وہ 16, 17 اور 18 تاریخ پر مشتمل تھے. 16 تاریخ کو ان کی مہندی تھی جو جاتی عمرہ میں ان کی رہائش گاہ ہے وہاں پر ہوئی, اور اس کے بعد 17 تاریخ کو یعنی گزشتہ روز ہم نے یہ دیکھا کہ لاہور جاتی عمرہ کے ساتھ ہی آگے بہت دور نہیں ہے ان کی جو لیک سٹی کے ساتھ ایک بڑا وہ ہے میرج ہال مارکی, ایک ایسی جگہ جہاں پہ بڑی اچھی وہ, تو وہاں پہ ان کی بارات گئی. لیکن آج جاتی عمرہ کے اندر جو ان کی ذاتی رہائش گاہ ہے بنیادی طور پہ آج وہاں پر ایونٹ تھا, اور خبروں میں شک مریم نواز شریف صاحبہ کا جو صاحبزادے کا ولیمہ ہے جنید صفدر کا وہ ہے. اچھا میں ایک چیز ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ان کا ایک ذاتی ایونٹ ہے. اگر آپ میرے سے تبصرہ مانگیں گے تو میں تو یہی کہوں گا جی میری ان کے لیے بہت دعائیں ہیں, نیک تمنائیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کا یہ سلسلہ کامیاب کرے, ان کے لیے خیر و برکت لڑکے اور لڑکی کی بنائے. ظاہر ہے ہر کوئی اپنی نظر سے دیکھتا ہے. میں نے کل جنید صفدر کی تصویر لگائی ٹویٹر پہ, میں لکھا جی وہ خوبصورت گبرو جوان ہے, ہائٹ ہے, بہت اچھا جوان ہے. تو کسی نے کہا جی آپ نے خاتمہ, نے کہا اب ظاہر ہے میں خواتین پہ کامنٹ کرتا ایک اچھا لگتا ہوں, جینٹل مین کی نشانی نہیں ہوتی ہے کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرے, پہلی بات. اچھا دوسری بات میں نے کہا کہ ہر کوئی جو ہے وہ اپنی نظر سے دیکھتا ہے, اپنی نظر سے کیسے دیکھتا ہے وہ اس طرح سے دیکھتا ہے جیسے آج اگر لاہور کے اندر ہم یہ دیکھیں کہ ایونٹ ہو رہا ہے تو ایونٹ کے اوپر میں کیا دیکھوں گا, ایونٹ کے اوپر میں دیکھوں گا کہ وہاں پر کون آیا. مثال کے طور پر صحافی انوائٹڈ تھے, میں نے سلمان غنی صاحب کو دیکھا, مجیب الرحمان شامی صاحب کو دیکھا. اسی طرح سے اب آج کی تقریب کے اندر جو سب سے بڑی انٹری تھی وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی تھی, اور وہ وہاں پہ دکھائی دیے. اور اس ٹیبل کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر جو پنجاب کے لا منسٹر ہیں وہ ہمیں دکھائی دیے, اور اس کے علاوہ نواز شریف بھی اسی ٹیبل کے اوپر تھے. اور پھر ایون فیلڈ مارشل صاحب جب آئے ہیں یا گئے ہیں تو یوں لگ رہا ہے جیسے نواز شریف صاحب نے ان کو ریسیو کیا ہے اور ان کو سی آف بھی کیا ہے. تو یہ ایک آج کے دن کی جو سب سے کہتے ہیں نا سینٹر آف اٹینشن, اب شریف فیملی کی ایونٹ ہوں اور وہاں پہ فیلڈ مارشل ہوں تو ظاہر خبر تو ہوگی. اور میں نے یہی ٹویٹر کے اوپر بھی لکھا کہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ شریف فیملی کی خوشیوں کے اندر شریک ہے. تو جب آپ کی خوشی یا غمی ہوتی ہے تو ہوتا ہے, چونکہ وہاں پہ پرائم منسٹر صاحب بھی اگر موجود ہوں تو پھر تو کہا جائے گا نا باقی ساری کی ساری ملک کی بیوروکریسی یا ملک کی جو اشرافیہ ہے وہ ایک ہی جگہ کے اوپر موجود ہے. بہرحال کوئی تصاویر کے اوپر تبصرے کر رہا ہے, کوئی اس حوالے سے ہر کوئی جو ہے, لیکن بہرحال میں اس چیز کا قائل ہوں کہ ذاتی زندگی کو ذاتی زندگی کے لینس سے ہی دیکھنا چاہیے, پالیٹکس کو پالیٹکس کی نظر سے دیکھا جائے گا. یہ اب تک کی اپڈیٹس اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.